अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी बाउंसर। मैं हूं आपका होस्ट शुएब जट और बात करेंगे ओलंपिक की, जहां के नताइज सबके सामने हैं। हमारे पास मौजूद हैं इस टाइम वफाकी वजीर बैनुल सूबाई कोऑर्डिनेशन, जिनके अंडर जो है वो स्पोर्ट्स भी आती हैं, डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा। किसी तारुफ की मोहताज नहीं, पाकिस्तान की सियासत में बड़ा नाम रखती हैं, स्पोर्ट्स में भी आ रही हैं, काम कर रही हैं, लेकिन नताइज शायद मिल नहीं रहे या हम तक पहुंच नहीं रहे। अस्सलाम वालेकुम मैडम, पहले तो आपको वेलकम करेंगे। जानना चाहेंगे क्या कौम की तरह आप भी अफसरदा हैं, या आप वज़ीर हैं तो आप कह रही हैं कोई मसला नहीं है, अगली बार सही? नहीं, यकीनन एक मायूसी तो है ही, लेकिन ये नहीं है कि कोई रिजल्ट्स हमारे अनएक्सपेक्टेड आए हों। मतलब अभी तक चंद एक हैं अच्छे जिनके हवाले से हमें उनकी तवक्कुआत थी, बट ओवरऑल जिन्होंने पहले क्वालिफाई नहीं किया, तो आई थिंक कि कौम भी जानती थी, लोगों को भी अंदाज़ा था, और सो इसलिए यकीनन एक तरीके से है कि डिसअपॉइंट के एक वक्त था कि जब हम कहाँ खड़े थे, गोल्ड मेडल्स लेते थे, और आज जो सूरत हाल है वो उस लिहाज से ज़रूर अफसोसनाक है। 17 साल हो गए हैं पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के सरबराह को वहाँ पे मौजूद। हम आरिफ हसन साहब की बात कर रहे हैं। अब तो सब यही कह रहे हैं कि 17 साल में उनकी परफॉर्मेंस अंडा, यानी कि कोई मेडल नहीं, ज़ीरो परफॉर्मेंस। तो एज अ फेडरल मिनिस्टर आप क्या देख रही हैं? 17 साल से एक शख्स है और हमें नताइज नहीं दे पा रहा, फिर आप लोग कैसे खामोश हैं? मुझे स्टैंडिंग कमेटी में बुला के पूछा जाता है कि आज इस मुल्क के जो स्पोर्ट्स यहाँ खड़ी है, आप बताएं आप क्या कर रही हैं। और अगर मैं प्रैक्टिकली देखूं तो मुझसे ये कह दिया जाता है आपका कोई रोल नहीं है, हम ऑटोनमस हैं, हम आपको जवाबदेह नहीं हैं, चाहे फेडरेशन हो या ये ओलंपिक कमेटी हो। और टीम कौन सिलेक्ट करता है, टैलेंट हंट कौन करता है, किस तरह नीचे से ऊपर तक एक फेडरेशन कैसे होनी चाहिए, ओलंपिक कमेटी क्या होनी चाहिए, क्या रोल होना चाहिए, उसमें मेरा कोई से नहीं है। यानी इस हद तक आपने कहा मायूसी हुई जो ओलंपिक के लिए जो भी एथलीट्स जा रहे थे। हम तो लास्ट मिनट, हमें तो सिर्फ एक इस तरह इन्फॉर्म किया जा रहा था कि सिर्फ एक लास्ट मिनट ही बता रहे थे कि जी ये जाना है, अब इनका बस इंतज़ाम करें और ये अरेंजमेंट कर दें और वो हो जाए। तो निहायत एक अफसोसनाक सिस्टम है। आप ये कहना चाह रही हैं कि चाहे एनओसी हो, नेशनल ओलंपिक कमेटी हो या फेडरेशन हो, उनके सामने आप एक डमी करैक्टर हैं कि आप कुछ नहीं कर सकती, आप सिर्फ बैठेंगी और यस सर करेंगी। देखिए, मैं तो डमी कैरेक्टर नहीं हूँ, क्योंकि मैंने तो अपना अभी जिस तरह एक्सरसाइज करने शुरू कर दिए हैं, जो एक हुकूमत के पावर्स होते हैं, होने चाहिए। लेकिन वैसे भी जो आप जिस उससे कह रहे थे डमी, वो नहीं, उनका काम ये कि ये बैंक की तरह आप सिर्फ चेक्स लिखें और जो आपके रिसोर्सेज से ज़्यादा जो भी, मतलब ये सारे, क्योंकि अगर आप का कोई लॉस है तो आपने इनफ नहीं दिया अमाउंट, लेकिन अगर जिसको दे दिया उसके आप अकाउंटेबिलिटी नहीं कर सकते कि ये पैसा सही जगह इस्तेमाल हुआ या नहीं हुआ। बहरहाल मैं जब से आई तो मैंने एक कहा कि इस तरह नहीं होगा, हुकूमत एक रेगुलेटर होता है और हुकूमत एक पॉलिसी देगी। हम उनके सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस के लिए नहीं देंगे कि बिजली का बिल है उनके, जी तनख्वाहें वो इतने सारे लोग भर्ती कर लें, कोई फेडरेशन और हुकूमत उसके पैसे दे। मैंने उनसे कहा कि मैं ये सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान एथलीट्स के लिए पैसे दूंगी, क्योंकि आप अगर फेडरेशंस हैं, आप रजिस्टर हुई हैं, आपने भी जनरेट करना है, आपने स्पोर्ट्स को प्रमोट करना है, और फिर जाहिर सूबे भी आएंगे। क्या पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन इतनी ताकतवर है कि हुकूमत उसके आगे बेबस है? यकीनन एक हुकूमत बेबस नज़र आई, और आज ही नहीं, इससे पहले जब पाकिस्तान को सस्पेंड कर दिया गया था। मतलब आप एक पोस्ट के लिए, एक शख्सियत के लिए, आप एक उसके लिए अगर आप पाकिस्तान को सस्पेंड करें तो उसका मतलब कि पाकिस्तान का बच्चे इफेक्ट होते हैं। तो ये इस किस्म की बातें नहीं। देखिए 1948 में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इसके पैट्रन होते थे ओलंपिक कमेटी के, और 1948 से लेकर अगर 2019 तक प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान उसके पैट्रन है। तो मुझे समझ नहीं आया कि उसके बाद क्यों उन्होंने वो पोस्ट ख़त्म कर दी ऑन देयर ओन, और हम में से कोई उनको सवाल भी नहीं कर सकता। मैम, क्या ओलंपिक जो अभी हुए हैं टोक्यो में, क्या ओलंपिक 2021 जॉय राइड थे कि वहाँ पे बैडमिंटन का सेक्रेटरी जो है वो कोच बनकर चले जाता है, वहाँ पे वेट लिफ्टिंग का प्रेसिडेंट
وہ آفیشیل بن کر چلا جاتا ہے, کوچ بن کے چلا جاتا ہے, اور پھر اسی طریقے سے اگر ہم سوئمنگ کی بات کر لیں تو ایتھلیٹکس کی بات کر لیں تو وہاں پہ بھی وہ خاتون چلی جاتی ہیں جن کا کوچنگ ایکسپیرینس نہیں ہے. پاکستان جو ایتھلیٹک فیڈریشن انہوں نے بھی لکھا ہوا ہے. تو کیا یہ جوائے رائڈ تھا اور آپ نے کیسے الاؤ کر دیا, کیسے آپ نے ٹکٹس ان کے پیسے بجٹ سب دے دیا؟ کیا آپ کو نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ یہ سارے تو آفیشیل ہیں, کوچ بن کر جا رہے ہیں, کیا نتائج آئیں گے؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی کوچز کو جانا چاہیے تھا, آفیشلز کے بجائے ایکچوئل کوچز کو جانا چاہیے تھا. اب میں اس لیے آپ کے سوال کرتا ہوں کیونکہ یہی سوال مجھ سے پارلیمنٹ میں ہوگا, اسٹینڈنگ کمیٹی میں پوچھا جائے گا, اور وہ یہی مجھ سے وہ کہیں گے کہ بتائیے کہ آج یہ کیوں ہوا, آپ نے کیوں جانے دیا. تو پہلی بات تو یہ کہ وہ NOC حکومت کا کام ہوتا ہے. کوئی بھی ٹریول کرے پہلے ہمارے پاس اس کا نام آنا چاہیے تاکہ ہم ایک پورا اس کا چیک کرائیں اور اپروول ہو پھر ہو. اس وقت تو یہ ہوتا ہے کہ ایکریڈیشن کے بعد یہ لسٹ پکڑا دی جاتی ہے کہ جی ان کی بس ایکریڈیشن ہو گئی ہے, اب ان کا انتظام کرنا ہے. مجھے یہ بتائیں ایز اے پاکستانی میرے لیے وہ ایمبیرسنگ سچویشن تھی کہ طلحہ طالب جو میڈل جیت سکتا تھا وہاں پہ فلسطین کا کوچ آ کے اس کو کوچنگ کر رہا ہے. پاکستانی ایتھلیٹ کو فلسطین کا کوچ کوچنگ کر رہا ہے کیونکہ اس کے ساتھ کوچ نہیں گئے, ان کے پریزیڈنٹ کوچ بن کے چلے گئے. تو آپ خالی لفظوں میں اس کو گھماتی رہیں گی یا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ قابل گرفت بات ہے, پوچھا جائے گا کہ یہ کیا ہوا؟ دیکھیں پوچھیں گے تو ہم ضرور, کیونکہ مجھ سے بھی پوچھا جائے گا. میں نے لیکن ان کے ٹکٹ کے پیسے یا میں بتا دوں گورنمنٹ نے نہیں پے کیے. ان کی ایکریڈیشن کس نے کرائی, کیوں کرائی, یہ کیونکہ یہ اولمپک کمیٹی نے کیا. دیکھیں میں نے کہا نا جرم ہے کیونکہ یہی سسٹم کی ویکنس ہے, اس کو ہم نے دیکھنا ہے اپنی پالیسی میں. یہ سسٹم کی ویکنس ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پچھلی حکومتیں بھی کیوں نہیں انہوں نے کیا. کہ NOC تو ہم دیں گے نا, مجھے پتا ہونا چاہیے کہ کوچ, گورنمنٹ کو پتا ہونا چاہیے کہ بھئی میرے پاکستان کا وہاں نام استعمال کر کے کون سے لوگ موجود ہیں. اچھا چلے میم, نجمہ پروین ایتھلیٹ 7 میں سے 7ویں نمبر پہ, آخری نمبر پر آئیں, اور 5 جولائی کو پاکستان ایتھلیٹک فیڈریشن نے آپ کو لیٹر لکھا اور اس میں انہوں نے کہا کہ نجمہ پروین کو بار بار ٹریننگ پہ بلایا جا رہا ہے, وہ ٹریننگ پہ نہیں آ رہی, ان کی فٹنس کا ہمیں نہیں پتا, ان کی تیاری کا ہمیں نہیں پتا, لہٰذا جب وہ نہیں آ رہی تو ان کو نہ بھیجا جائے. پھر آپ نے کیسے اپروو کر دیا ان کا جانا؟ نہایت افسوس, اگین میں ایک دفعہ کہتی ہوں کہ عجیب بات ہے کہ کون یہاں پہ زیادہ پاورفل ہے کہ جو فیڈریشن بھی تیار نہیں ہے, گورنمنٹ کو بھی پتہ نہیں ہے, مطلب ان کی کنسرن فیڈریشن کہہ رہے ہیں کہ یہ فٹ نہیں ہے, لیکن پھر بھی ان کی ایکریڈیشن ہو گئی اینڈ وہ چلی بھی گئیں. اور ٹھیک ہے پھر جو بھی سوشل میڈیا پہ آیا, بہرحال کیونکہ ایز اے خاتون وہ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے, مطلب لیکن نہ ہماری نالج میں بھی لاسٹ منٹ تک ہم ان کو لیٹر لکھتے رہے کہ ہمیں بتائیں, ہمیں دکھائیں کہ بھئی کتنی فٹ ہیں, کیونکہ اگر فیڈریشن سے نہیں آ رہا ہے, اینڈ شی از وابڈا امپلائی, اگر وہ وابڈا کی امپلائی تھیں تو کہ وہاں جی کہا کہ نہیں وہ اپنی ٹریننگ خود ہو رہی ہے, تو بھئی ٹریننگ خود ہو رہی ہے تو پھر اب ایک تو فیلئر کا اس کا ذمہ دار کون ہوگا, اور سیکنڈلی یہ کہ ٹریننگ ہو رہی ہے لیکن نہ فیڈریشن کو پتہ ہے نہ ہمیں پتہ ہے. اور میں بار بار یہ چاہتی تھی کہ ہم ان کا اینٹی ڈوپنگ بھی ہم یہاں کریں, ہم ساری ان کو ٹریننگ دیں, ہم کیمپ لگائیں, اور تاکہ ہمیں بھی اندازہ ہو کہ کس لیول کے کتنا وہ ہوگا. ڈاکٹر فہمیدہ مرزا سے بات چیت جاری ہے, کہیں نہ جائیے گا, جب آپ واپس آئیں گے تو ان سے اور بھی بہت سارے سوالات پوچھنے ہیں, وہ سوالات جو آپ کے ذہنوں میں ہیں. وزیر اعظم نے فہمیدہ مرزا فیڈرل منسٹر کو کیا ہدایات دیں, کیا ان سے جواب طلبی کی کہ یہ کیا نتائج آئے ہیں؟ ان کے پاس پوری پکچر ان کو ہے کہ بائی پاس کیا جاتا ہے حکومت کو ہمیشہ, چاہے وہ ایکریڈیشن ہو, سلیکشن آف ٹیم. ویسے تو سلیکشن آف ٹیم میں مانتی ہوں کہ فیڈریشنز کا, لیکن آخر ایک رول ہوتا ہے حکومت کی, اگر آنسربل ہے آپ نے ان کو, اگر ان کو بھیجنا ہے باہر, آپ نے ان کے ٹکٹس بھی لینے ہیں, اور سب سے بڑا ان کی ٹریننگز, اس ٹریننگ پروسیس میں ہی ایک حکومت کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس کا وہ ایتھلیٹ واقعی ڈیزرو کرتا ہے جانے کا یا نہیں کرتا ہے. تو پاکستان پرائم منسٹر یقیناً بہت کنسرن ہے, وہ بھی کوئکلی چاہتے ہیں کہ یہی اسپورٹس پالیسی کو ہم امپلیمنٹ کروائیں اور ہم ساری فیڈریشنز کو بھی پابند کریں, اور اولمپک کمیٹی کے لیے بھی کہ یہ ضرور وہ ہونا چاہیے کلیئر وہ کہ ان کا جو رول ہے ان کو اس رول میں رہنا چاہیے, اور جو ہمارا ڈومین ہے حکومت کا جو ایک ریگولیٹری رول ہے ہمارا, ہمیں اپنا رول وہ ادا کرنا ہوگا. یہ بتائیے گا کہ کیا سمجھتی ہیں پاکستان کی اولمپک کے سفر میں, ظاہر سفر
क्लब लेवल से शुरू होता है, तो क्या पाकिस्तान के स्पोर्ट्स में 2 नंबरी क्लब से ही शुरू है जालसाजी, जो क्लब से लेके फेडरेशन तक आती है, फिर इसी तरीके से जो एथलीट होते हैं जो डिज़र्विंग होते हैं उनको पीछे धकेल दिया जाता है, जो पर्चियाँ होती हैं वो पर लगा के ऊपर आ जाती हैं? क्या आप समझती हैं ऐसा? बिल्कुल यही हो रहा है, बिल्कुल यही हो रहा है। जेन्युइन क्लब्स नहीं है, जेन्युइन एसोसिएशंस नहीं है, इलेक्टोरल प्रोसेस जो है वो ट्रांसपेरेंट नहीं है, और इसलिए अब मनपसंद जो भी है जिस तरह भी वो बच्चों को आगे कर देना, और बहुत से ऐसे हमने देखा है कि जो डिज़र्विंग लोगों को रोक दिया जाता है, ख़ुद फेडरेशन बैन कर देती हैं। अगर फेडरेशन वो बैन कर देती हैं तो वो, या फिर अगर ओलंपिक कमेटी उनको बैन कर दे तो वो उन बच्चों के ऊपर वो आ जाता है, या ओलंपिक कमेटी किसी फेडरेशन पे बैन डाल दे तो वो फेडरेशन पे भी प्रॉब्लम बन जाता है। जो ये जन्म देता है, एक तो कोई इसमें कोई और आंसरेबल या हुकूमत का कहीं कोई रोल ही नहीं छोड़ते हैं। तो अब जो है कि ये रोल हुकूमत का होना चाहिए कि कौन सी जेन्युइन फेडरेशंस है, और वो क्या पूरा क्लब लेवल तक वो रजिस्टर्ड हैं, ये नीचे से ऊपर तक आ रही हैं, उनका इलेक्टोरल पूरा प्रोसेस ट्रांसपेरेंट है। ओनली देन जो है कि आपकी जेन्युइन फेडरेशन आएंगे, और फिर आपके सही मायने में एथलीट और वो बच्चे आएंगे आगे। क्या आरिफ हसन जो पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के सरबराह हैं उनको स्टेप डाउन कर देना चाहिए? मैं ये समझती हूँ कि ये फैसला खुद उनको अपने कॉन्शियस के तहत करना चाहिए। क्या पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन की 17 साल परफॉर्मेंस से आप मुतमईन हैं या वहाँ तब्दीली की ज़रूरत है? देखिए, मैं मुतमईन हूँ या नहीं हूँ, कौम मुतमईन नहीं है, कौम मुतमईन नहीं है। और डिफरेंट हुकूमतें जो थीं कि उनका जो भी मैंने अभी रिकॉर्ड एंड डॉक्यूमेंट देखे वो भी मुतमईन नहीं थी। आवाम का मुतमईन होना बहुत ज़रूरी है, फेडरेशंस और हमारे एथलीट्स का वो होना तो वो ज़रूरी है। जिस तरीके से आप बता रही हैं कि सारे फैसले वो कर लेते हैं, तो ऐसा तासुर लग रहा है कि पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन माफिया बन चुकी है और हुकूमत आप जैसा सिस्टम उनके आगे घुटने टेक चुका है, क्योंकि जब भी आप कोई एक्शन लेने की बात करते हैं तो वो IOC की अम्ब्रेला से पाबंदी लगाने की बातें करना शुरू कर देते हैं, और पाबंदी लगवा भी चुके हैं। क्या वो माफिया बन चुकी है और आप लोग घुटने टेक चुके हैं? जी नहीं, आपको लगता है कि हम घुटने मैंने टेके? मैं तो पॉलिसी लेके आ रही हूँ, मैं तो उसका तोड़ लेके जब आप ये पॉलिसी इंप्लीमेंट करेंगी फिर आप पे पाबंदी लगेगी? जब पॉलिसी इंशाल्लाह जब मैं ये ले आएंगे हम, और जब हम इम्प्लीमेंट कराएंगे तब सामने आएगा कि क्या है। हुकूमतें, वो पिछली हुकूमतों ने शायद किया, मैंने तो फेडरेशंस को भी पाबंद किया कि ये चीज़ें करेंगे तो मैं फंडिंग करूँगी। मैंने एथलीट्स और कि जब तक वो एक्टिविटी और एथलीट पे जब तक वो पैसा खर्च नहीं होगा, ये भी हमने किया। मैंने इस दौर में आके किया कि मैंने इस तरह डोल आउट नहीं किए पैसे। अगर आप पास्ट के अगर उठा के देखें कि कितने कितने पैसे एक फेडरेशन को गए और क्या वो फेडरेशंस ने रिजल्ट दिया। अब हमारा रिजल्ट ओरिएंटेड है, हमारे एक सर्टेन पैरामीटर्स हैं और उसके तहत हम सिर्फ फंडिंग कर रहे हैं। पाकिस्तान ओलंपिक में जो नताइज हैं उसके ज़िम्मेदार पाकिस्तान हुकूमत है, फेडरेशन है, या पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन है? मुझे एक ज़िम्मेदार का तयन आप कर दें। देखिए, यकीनन हुकूमत तो जैसे बताया मैंने कि कोई रोल ही नहीं था इसमें। फेडरेशंस एंड ओलंपिक कमेटी इसलिए क्योंकि अगर वो डिसाइड कर रहे हैं कि कौन सी जेन्युइन है कौन सी नहीं, तो दे शुड लुक इनटू दिस कि क्या पूरा उनके क्लब लेवल तक उनके है स्ट्रक्चर बने हुए, क्या इलेक्शन ट्रांसपेरेंट है। सो इसलिए बोथ आर रिस्पॉन्सिबल। बट आज जो है कि जब हम ये लेंगे, नेशनल स्पोर्ट्स पॉलिसी बन जाएगी और एक हुकूमत अपना रेगुलेटरी रोल करेगी, देन फिर वो जिम्मेदारी हुकूमत पर आएगी। क्या फेडरेशन या ओलंपिक आपको जब भी आप कोई स्टेप उठाने जाती हैं तो आपको डराते हैं कि हम आप पे पाबंदी लगवा देंगे या पाकिस्तान पे पाबंदी लगवा देंगे? जी बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल है। और यही सबसे बड़ा इम्पेडिमेंट हमारे सामने आता है। और पास्ट में अगर हम देखें तो हुकूमतों को इन्होंने पाकिस्तान को सस्पेंड भी किया है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि ये आता है कि नहीं जी हमारी ऑटोनॉमी को कोई डिस्टर्ब करेगा तो हम उसको सस्पेंड कर देंगे। ये थ्रेट बिल्कुल आती हैं। हम उनकी ऑटोनॉमी में नहीं जा रहे, लेकिन अगर जिससे मेरे मुल्क का बच्चा सफ़र करेगा उसको पाकिस्तान की हुकूमत को देखना पड़ेगा। मैम, अगर हम पड़ोसी मुल्क की बात कर लें, 700 करोड़
انہوں نے اولمپک کی تیاری میں خرچ کیے، اور ایک آپ ہیں کہ آپ نے 44 کروڑ روپے حکومت کو واپس کر دیے، وہ 44 کروڑ روپے کیوں نہیں ہماری اسپورٹس مینس پہ خرچ ہوئے؟ 2 سال سے یا 1.5 سال سے جو کووڈ کی سچویشن ہے، اگر میں کووڈ کی سچویشن میں بار بار ایک ہمیں بند کرنا پڑتا ہے اسپورٹس کمپلیکس، ہمیں ان کے وہ آتے ہیں، تو اس سے آپ کے اگر یوٹیلیٹی بل کم آ گئے یا آپ اس طرح کیمپس نہیں لگا سکے، کیونکہ جب بھی یہ بین آتا ہے تو آپ کی کیمپس رک جاتی ہیں، آپ کی ٹریننگ رک جاتی ہے، یا وہ بچے جن کو ہم باہر دیکھیں، ارشد ندیم آپ کے جیولن تھرو کے ماشاءاللہ ایک وہ ایسا ٹیلنٹ ہے کہ جس پہ ہم چاہیں گے کہ ہم بار بار ان کے اوپر خرچ کریں، ان کے لیے ہم نے وزٹس رکھے تھے، ان کے پیسے پورے رکھے ہوئے تھے، اور ان کو بتا تھا فیڈریشن کو کہ انہوں نے جہاں ٹریننگ کا رکھا تھا ان کے پیسے تھے، بٹ بیکاز آف دا کووڈ ہی کوڈ ناٹ ٹریول، وہ جا نہیں سکے، تو وہ پیسے ان کے رہ گئے، لیکن ظاہر ہے ہم نے تو اب ان کے نام سے رکھے تھے، اور جب اینڈ آف دا جب آپ کو سرنڈر کرنا ہوتا ہے تو وہ پیسے آپ نے سرنڈر کرنے، وہ ایران جا سکے، ہم نے ایران کے لیے ان کے پیسے بھرے۔ اسی طرح جو دوسری جو ایسی ٹریننگز نظر آئیں مجھے کہ جو کہ بہت ضروری تھیں، اور بہت سے ہماری فیڈریشن کیسے تھے کہ جو جانا چاہتے تھے، بیکاز آف دا کووڈ وہ چیزیں نہیں ہو سکیں، تو اس مد کے اگر وہ رہ گئے پیسے یا اس طرح کی کیمپس نہیں لگ سکیں کووڈ کا، تو وہ پیسے جو رہ گئے تو اور اس لیے وہ جب یوٹیلائز نہیں ہوتے ہیں کوارٹرلی وہ پیسے، تو وہ اوپر سے فائنینس ریلیز ہی نہیں کرتا، تو یہ نہیں ہے کہ کوئی آ گئے تھے میرے پاس اور پھر میں نے ریٹرن کر دیے۔ اچھا، کیا سمجھتی ہیں، ایک جو ہے نا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ پاکستان کے پاس اچھا انفراسٹرکچر نہیں ہے اسپورٹس کا، جبکہ ہم آپ کا اسلام آباد میں اسپورٹ بورڈ دیکھ لیں یا آپ کے صوبوں میں جا کے اسپورٹ بورڈ دیکھ لیں، کراچی میں تو حفیظ بہت اچھا کام بھی کر رہے ہیں وہاں پہ کہ انہوں نے اس کی حالت بدل دی ہے۔ کیا واقعی ہمارا انفراسٹرکچر انٹرنیشنل معیار کا نہیں ہے، یا آپ نے آ کے اس کو بہتر کیا ہے، یا ایتھلیٹ سچ بولتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے؟ دیکھیں، ڈیفینیٹلی جو اسپورٹس کمپلیکس ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ پورا تھا ادارہ جو چائنیز کی سپورٹ سے بنا تھا یہ، لیکن مجھے جس حالت میں ہینڈ اوور کیا، میں نے نیسپا کے کیونکہ ان کو آن بورڈ لیا ہے، ان کو میں نے وزٹ کرایا، کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی، کیونکہ ٹیکنیکل سائڈ جو تھی کہ میں نے کہا ٹیکنیکل ایکسپرٹ سے انہوں نے جو چکر لگا کے اور انہوں نے پورا دیکھا، تو اتنے برے حالات میں وہ اسپورٹس کمپلیکس ہمیں ملا، اور اس کے لیے یہی ہے میری کوشش کہ فیسلٹیز، اب وہ کیونکہ چائنیز ٹیکنالوجی کہیں ہے، کہیں کوئی ہے، کچھ ایک میرے سے پہلے ریپیئر کرنے کی کوشش بھی کی گئی، جمنیزیم جو ہے اس کے اوپر اس کی چھت اڑا دی، اس پہ شاید 9 کروڑ بھی خرچ ہوا، آج تک وہ نیب میں میٹر پڑے ہوئے ہیں، تو اس طرح کے کام میں نہیں کرنا چاہتی تھی۔ میں چاہتی ہوں کہ جو جس چیز کا ایکسپرٹ ہے، اسکلڈ ہے، وہی لا کے وہی لوگ کریں، اور اس حوالے سے ہماری چائنیز سے دوبارہ بات چل رہی ہے کہ وہ آ کے اس چیز کو دیکھ لیں۔ بہت شکریہ، آپ نے قیمتی وقت دیا۔ فہمیدہ مرزا نے کھل کر بات کی، امید ہے آپ کو یہ شو پسند آیا ہوگا۔ آنے والے شو میں ایک نئی شخصیت ہوں گی اور ان سے بھی اسپورٹس پہ بات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔